अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ज़ारियान अनस बेग और आप लोग देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल खिदमत कराची। उम्मीद करता हूं आप लोग सब बखैर आफियत होंगे। जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हिफ्ज़ अमान में होंगे। दोस्तों, आज वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है, जिन दोस्तों ने, भाइयों ने, बहनों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, काइंडली चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करें, हमारी गलतियों से हमें आगाह करें, लेकिन सपोर्ट भी करें। अब आते हैं टॉपिक पे। दोस्तों, ये जो इस वक्त हुकूमत मौजूद है, पीडीएम की हुकूमत, मुश्तरका सियासी जमातों की जो हुकूमत है इस वक्त, इनके बयानिए जो थे वो क्या थे? अच्छा, हुकूमत में आने से पहले वाले तो बयानिए इनके सारे झूठे हो गए। महंगाई के ख़िलाफ़ इन्होंने अदम एतमाद जमा करवाई थी और दीगर सारी चीज़ें कि इमरान खान फेल हो गया। फिर जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, इन्होंने इमरान खान के तमाम जो उनका दौरे हुकूमत में काम हुए उन सबको खुद ही ऑब्लाइज करते गए कि नहीं, इमरान खान की दौरे हुकूमत में सस्ता तरीन आवाम को पेट्रोल मिल रहा था, इमरान खान की दौरे हुकूमत के अंदर सबसे ज़्यादा टैक्स कलेक्शंस हुई थी, इमरान खान के दौर के अंदर सड़कें सस्ती बन रही थी, इमरान खान के दौर के अंदर रशिया हमें पेट्रोल सस्ता देने को तैयार था, जिसको इन लोगों ने झुटलाया। और उसके बाद उसके प्रॉपर जो पीटीआई के रहनुमा हम्माद अजहर साहब, उन्होंने एविडेंस प्रोवाइड कर दिए। फिर रशिया इस बात की तस्दीक करता रहा कि बिल्कुल हमारे ऐसे मुआहदे हो रहे थे और हम पाकिस्तान को सस्ता पेट्रोल देने जा रहे थे। फिर इन्होंने रमज़ान के अंदर ये बयान दिया है मौजूदा हुकूमत ने, इन्होंने ये बोला कि माह रमज़ान के बाद, मतलब ईद के बाद लोड शेडिंग नहीं होगी। लेकिन आप लोग जानते हैं मुस्तकिल तौर पे इनके दौरे हुकूमत में चौथी मरतबा बिजली महंगी हुई, 3 रुपये 99 पैसा, मतलब 4 रुपये बिजली महंगी कर दी गई और लोड शेडिंग थमने का नाम नहीं ले रही। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो ज़रूरत है बिजली की, वो 28,000 मेगा की ज़रूरत है हमें। हम दरामद कर रहे हैं 21,000 और पाकिस्तान कैपेबिलिटी रखता है 30,000 मेगावाट बिजली बनाने की। लेकिन आप ये देखें कि ये हुकूमत वसाइल होने के बावजूद बिजली रोक रही है, क्योंकि असल वजह कमीशन है। जो बिजली बनाने वाली कंपनीज़ हैं, उनसे इनके जो मुआहदे हैं, उन मुआहदों के तहत उनको काम करने से रोका गया कि आप उन मुआहदों से रुक जाएं। जो आपसे पिछली हुकूमत ने किए हुए थे उनके ऊपर काम करना बंद करें, आप हमारे साथ बैठें, हमारे साथ बैठ के नए मुआहदे बनाएं और हमारा कमीशन सेट करें। वरना आप जानते हैं ये बात कि इमरान खान के दौरे हुकूमत के अंदर लोड शेडिंग पूरे मुल्क के अंदर बनाम रह गई थी। लेकिन इस वक्त जिन इलाकों के अंदर 90-85% जो है वो बिलिंग क्लियर है, कोई इस तरीके की बिलिंग इश्यूज़ नहीं है, कोई वहाँ पर जो है वो के इलेक्ट्रिक या दीगर जो भी कंपनीज़ जहाँ पे भी इलेक्ट्रिक सर्विसेज देती हैं, उनकी बिलिंग के कोई इश्यूज़ नहीं थे, हर जगह मामला क्लियर था। लेकिन फिर भी हम लोगों को फेस करना पड़ता है यहाँ पे कि हम लोड शेडिंग को दिन में 1 बार या 2 बार, कभी 1 घंटे की, कभी 2 घंटे की लोड शेडिंग को फेस कर रहे होते हैं। अच्छा, ये तो हो गई बिजली की बात। और मैं आपको ये बता दूं, 5वीं दफ़ा जो ये बिजली महंगी करने जा रहे हैं वो तकरीबन 8 से 9 रुपए फ़ी यूनिट ये महंगी करेंगे, क्योंकि इन्होंने आईएमएफ के साथ जो मुआहदा डील करके आए हैं ये, उसमें इन्होंने पेट्रोल महंगा करना है, मुस्तकिल महंगा करना है, बिजली महंगी करनी है, सब्सिडीज़ ख़त्म करनी है, आवाम को इन्होंने बिल्कुल रोन देना है। अच्छा, मैं अब आपको एक बात और बताता चलूं कि अभी भी इस हुकूमत के पास मौका है कि ये रशिया से जाके सस्ता तेल हासिल कर सकें, जो इंडिया ले रहा है अमेरिका का एलाई होने के बावजूद, लेकिन पाकिस्तान नहीं ले रहा। ये वाज़े तौर पे सबूत है कि ये अपने अमरीकी आकाओं को खुश कर रहे हैं। इस वक्त ये जो मौजूदा हुकूमत है, ये रास्ते बना रहे हैं किसी तरीके से कि पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम करे, झुक जाए और इसराइल हमें सब्सिडाइज करे। कैसे? इसराइल हमारे कुछ कर्जे माफ़ करा देगा, आईएमएफ से हमारी जान छुड़ा देगा, लेकिन मे भी पॉसिबल कि पाकिस्तान कर्ज़ों से बाहर आ जाए, मुश्किलात से बाहर आ जाए। लेकिन यकीन जाने, हमारा बहैसियत मुसलमान, बहैसियत पाकिस्तानी,
ہمارا سر جھک جائے گا جب اسرائیل کو تسلیم کیا جائے گا۔ اللہ نہ کرے کہ وہ وقت ہم دیکھیں، لیکن اگر ایسا کوئی وقت آیا تو انشاءاللہ یہ قوم بتا دے گی ان حکمرانوں کو جو اسرائیلی ایجنڈے کو امریکہ کے تھرو پاکستان پہ مسلط کرنے جا رہی ہے۔ دوستوں، ایک صحافی ہیں مطیع اللہ جان، ایم جے ٹی وی کے نام سے یوٹیوب پہ ان کا چینل ہے، اور انہوں نے، دیکھیں میں کسی صحافی کی مخالفت نہیں کر رہا، لیکن بحیثیت صحافی ہمیں کچھ پروٹوکولز کو فالو کرنا ہوتا ہے۔ وہ پروٹوکول کیا ہیں؟ وہ پروٹوکول یہ ہیں کہ اگر آپ کسی سے بات کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ ان سے سب سے پہلے پوچھیں گے میں آپ کا انٹرویو لینا چاہتا ہوں یا میں آپ سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں، آپ کائنڈلی مجھے وقت دے دیں۔ وہ بندہ اگر کمفرٹیبل ہوگا تو وہ آپ کو وقت دے گا، آپ کے سوالات کے جوابات دے گا۔ سب سے پہلی بات ہے، مطیع اللہ جان صاحب جو ہیں وہ سوال کبھی بھی آج تک ایسا نہیں ہوا کہ انہوں نے کسی سے پوچھ کے ان سے بات کی ہو۔ دوسری بات، مطیع اللہ جان صاحب اپنا سوال کرتے ہیں، اپنا جواب دیتے ہیں، سامنے والے کو بولنے کا موقع نہیں دیتے۔ اور اب کس طریقے سے وہ اپنی خود کی بے عزتی کروا رہے ہیں، میں نے ابھی تک نہیں دیکھا مطیع اللہ جان کو کہ انہوں نے کسی پیپلز پارٹی کے کسی بندے کا، نون لیگ کے کسی بندے کا، دیگر کسی جماعتوں کے بندوں کا کسی کا انٹرویو لیا ہو اور اس کی کوئی کانسپریسی بنائی ہو۔ مطیع اللہ جان صاحب کیا کرتے ہیں؟ وہ ٹوٹے جمع کرتے ہیں لوگوں کے انٹرویو لے کے، مرضی کی باتیں کاٹتے ہیں اور وہ چلا دیتے ہیں۔ آپ مطیع اللہ جان صاحب، آپ ایک صحافی ہیں، آپ سینئر ہیں، اور ہم آپ کی بڑی عزت کرتے ہیں، ہم آپ کی قدر کرتے ہیں، اور ہماری آپ سے گزارش ہے کہ یہ والے جو معاملات ہیں نا، جس طریقے کی اس وقت آپ صحافت یا رپورٹنگ کر رہے ہیں، اس کو بدلیں۔ ہم آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں، ہم آپ سے سیکھتے ہیں، آپ کے کانفیڈنس لیول سے سیکھتے ہیں، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہیں جس سے ہم جب آپ لوگوں سے سیکھتے ہیں، ہم آپ سے، عمران ریاض خان سے، مخدوم شہاب الدین صاحب سے، ہم آپ لوگوں سے سیکھتے ہیں، ارشد شریف صاحب سے سیکھتے ہیں۔ ہم لوگ جب آپ لوگوں سے سیکھ رہے ہوتے ہیں تو ہم لوگ بھی، ہماری بھی آبزرویشن چل رہی ہوتی ہے کہ کون کیا بات کر رہا ہے، کس کا رویہ کیسا ہے، کس کی کیا چیز اڈاپٹ کرنے کی ہے، کس کی کیا چیز اڈاپٹ کرنے کی نہیں ہے۔ آپ اس میکسیمم لیول پہ چلے جاتے ہیں کہ آپ جانے انجانے بھی چیزیں بری لگنے لگ جاتی ہیں۔ تو آپ سے گزارش ہے، بحیثیت چھوٹا سا لرنر صحافی، آپ سے گزارش ہے کہ ان چیزوں کو بدلیں۔ ہم آپ کو اور اچھے لیول پہ دیکھنا چاہتے ہیں، آپ کو کسی بڑے چینل پہ دیکھنا چاہتے ہیں، ہم آپ کو اور ترقی کرتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ آپ بھی ہمارا اثاثہ ہیں۔ آپ صحافتی اداروں کے اندر آپ نے جہاں جہاں کام کیا ہے، جیو پہ کام کیا ہے، دیگر جگہوں پہ بھی آپ نے کبھی زندگی میں جہاں پہ بھی کام کیا ہوگا، وہ لوگ بھی دیکھتے ہوں گے تو وہ ہنستے ہوں گے ان چیزوں کے اوپر کہ آپ یہ کیا کر رہے ہیں۔ یہ چیزیں جو ہیں وہ کسی صحافی کو سوٹ نہیں کرتی ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ میں نے باادب بات کی اور باادب طریقے سے آپ نے میری بات کو سمجھا ہوگا، اور اگر آپ تک میری آواز پہنچ جائے تو میں آپ سے گزارش کروں گا کہ جو کرٹیسزم آپ پی ٹی آئی والوں کے ساتھ کرتے ہیں، آپ وہ نون لیگ والوں کے ساتھ بھی شروع کر کے دیکھیں۔ آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ تہذیب کن میں زیادہ ہے۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، چاہے حالات کیسے بھی ہوں۔ اپنی فوج، اپنی عدلیہ، اپنی پولیس، اپنی رینجرز، ان پہ سے اپنے بھروسے کو کم مت ہونے دیے گا۔ یہ آپ میں اور ہم میں سے ہی آپ کے ہمارے محافظ ہیں، یہ ادارے آپ کے اور میرے ہیں۔ اللہ رب العزت پاکستان کا تا قیامت حامی و ناصر ہو، میرا، آپ کا، آپ کے، میرے اہل خانہ کا حامی و ناصر ہو۔ ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ السلام علیکم۔